अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, मुतनाज़ा पीका एक्ट के खिलाफ पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कॉल पर सहाफ़ियों का आज मुल्क भर में यौम स्याह, तमाम सहाफ़ियों की बाजुओं पर स्याह पट्टियाँ बांध कर सरकारी और गैर सरकारी तकरीबात में की कवरेज। PFUJ के सदर अफजल भट्ट ने कहा है कि सदर जरदारी ने पीका जैसे काले कानून पर दस्तखत किए तो भुट्टो शहीद, बेनज़ीर शहीद की रूह भी तड़प उठेगी। क्या कहेंगे? देखो, पीपल्स पार्टी की पहली बात ये है कि प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी ने पहली बार मुझे बहुत ही बुरे तरीके से, जिसे कहते हैं ना, हर्ट किया है और लेट डाउन किया है। देखो बात सुनो, मैं तो जो नून लीग ने इनके ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई थी 10% ये वो, मैंने तो उसको भी कभी बाय नहीं किया। उसकी वजह है, इस मुल्क में करप्शन आई है नून लीग के रवैयों की वजह से। ये वे ऑफ लाइफ बन गया, मजबूरी बन गया। मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है। जहांगीर बदर और शाहनवाज, वो ओवरसीज़ के चेयरमैन भी रहे, MPA भी रहे, बीबी को कहते हुए कि जी हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। तो भूखे नंगे लोग हैं, उन्होंने तो रज के लूटा और लुटाया और ये और वो, इस तरह की बात। लेकिन आज पहली बार मुझे प्रेसिडेंट जरदारी ने सही मानों में हर्ट किया है। बेसिकली ये क्या है, इधर पट्टी मैंने भी बांधी हुई है, हालांकि मैं उन मानों में जर्नलिस्ट नहीं हूँ। मेरा कभी रिपोर्टिंग के साथ ताल्लुक़ नहीं रहा। मेरा कभी वो क्या कहते हैं, वो क्या न्यूज़ रूम के साथ ताल्लुक़ नहीं रहा। बेसिकली रिपोर्टर वो आजकल तो हर कोई सहाफ़ी बना हुआ। खैर, पीपल्स पार्टी ने पहला एंटी पीपल काम किया है और अपना नाम जो है पार्टी का, उसको डिसोन कर दिया है। पीपल्स पार्टी, लोगों की जमात, उन्होंने इसको डिसोन कर दिया है। अच्छा, ये पीपल्स पार्टी के माथे पर, सियासी माथे पर कलंक का टीका है। नून लीग का तो खैर ट्रैक ही कोई नहीं, वो तो मैं डे 1 से कभी उसको मैंने बतौर पॉलिटिकल पार्टी एक्सेप्ट ही नहीं किया। असल दुख जो है अफजल भट्ट की तरह मुझे भी यही है कि प्रेसिडेंट जरदारी ने साइन किया। बहुत तकलीफ दे बात है मेरे लिए। जरदारी ने अपनी पार्टी से गद्दारी की है। इस पर जो सहाफ़ी ख़वातीनो हज़रात नून लीग को सपोर्ट करेंगे, वो अपनी कम्युनिटी के गद्दार होंगे। ये होंगे मीर जाफ़र और मीर सादिक। अच्छा, जॉइंट मैसेज होना चाहिए। मैंने बांधी हुई है काली पट्टी भाई, मैंने कहा ना। अच्छा, ये पीके शीके मुझे नहीं पता, कलंक के टीके, मनसूखी से कम पे राज़ी नहीं होना। जिस तरह लॉयर्स मूवमेंट में सहाफ़ियों ने लॉयर्स का भरपूर साथ दिया। लॉयर्स में अगर कोई माड़ी मोटी भी लॉयल्टी है या वो ये कर्ज चुकाना चाहते हैं तो उनके लिए बेहतरीन मौका है, पे बैक टाइम है। देखो, एक इंडियन एक्टर है, इट्स अ वेरी गुड एक्टर, उसकी फिल्म थी पीके, वो सुपर हिट थी जी। ये नून लीग का पीका सुपर फ्लॉप है। इसकी कीमत इनको अदा करनी पड़ेगी। लॉयर्स इनके साथ खड़े हों ना हो, कोई इस फैसले से रुजू करे ना करे, बट अल्टीमेटली they'll have to pay the price। खुदा का खौफ करो। और जिस तरह मिसबिहेव कर रहे हैं ये जर्नलिस्ट के साथ, मैंने अखबार में तस्वीरें देखी हैं, वो ये दहशतगर्द हैं। एक आर्ग्यूमेंट की बात है, खुदा का खौफ करो। तुम जमाने काटना चाह रहे हो, ये होना नहीं, ये कभी हुआ नहीं। हबीब जालिब से लेके फैज अहमद फैज तक ये पैदा होते रहेंगे, ज्यादा खतरनाक हों। चलो आगे चलो। मैं बिल्कुल ठीक है साहब, निहायत शर्मनाक बात है। दूसरी तरफ JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि सदर ने वादा किया और पीका एक्ट पर दस्तखत कर दिए। चाहता हूँ बानी PTI रहा हूँ, हम सवारियाँ हैं और हुकूमत ड्राइवर, सवारियों को क्या मालूम किधर जाना है। ठीक बात की है मौलाना ने। ये मोर देन 70 ईयर्स ये गाड़ी ऐसे ही उछलती डोलती कांपती डगमगाती लहराती चल रही है। ड्राइवर वर्दी पोश हो, सफ़ेद पोश हो, स्याह पोश हो, कोई देर पा फर्क नहीं पड़ा। बद से बदतर का सफ़र है। तारीख अपनी उठा के देख लो। आज ये मुल्क जहाँ खड़ा है, एक अजीब तरह की
क्या कहूँ उसको, अजीब तरह की एक कैफियत होती है, समझ नहीं आती। अपने बारे में मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का, ना मैं इसे छोड़ सकता हूँ, सांप के मुंह में जैसे कोड़ गिल्ली होती है, इस तरह की सूरत हाल है मेरी। रहना मैं चाहता नहीं, छोड़ मैं सकता नहीं, अजीब कैफियत है। दुआ करना अल्लाह मेरा ये मसला हल करे, मुझे रास्ता दिखाई दे। ठीक, आगे चलें। आगे चलते हैं। मैं क्या कहना है, मैं तो जो कहना था कह चुका हूँ। जो लोग कह रहे हैं वो अलहदा है, जो हमारी कम्युनिटी कह रही है वो अलहदा है। मौलाना ने कह दिया, उनका शुक्रिया बहुत। बिल्कुल सही। नेक्स्ट टॉपिक हसन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर खान ने कहा है कि हम पार्टी की तंजीमें नो करने जा रहे हैं, होम्योपैथिक क़यादत को साइड पर किया जाएगा, इमरान खान 2025 में ही रिहा हो जाएंगे। दूसरी तरफ आलिया हमजा PTI पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर मुकर्रर हो गई हैं। देखो, पहली बात ये है कि हम पार्टी की तंजीमें नौ कर रहे हैं, ये कहा उन्होंने। मैं इनको जानता नहीं, लेकिन सुना है कि ये बंदा दबंग है, जेन्युइन है, जुड़ा हुआ है अपनी पार्टी के साथ। आई डोंट नो हिम, लेकिन शोहरत इस आदमी की बहुत अच्छी है। लेकिन ये जो पार्टी की तंजीम नौ वाली बात है, यह गलत है। पार्टी की तंजीम कभी हुई ही नहीं। इनके इक़्तिदार में आने के 1.25 साल बाद, हालांकि मेरे बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, मेरे नज़दीक तो ये आखिरी चॉइस, इससे कम नहीं। बट स्टिल आई वॉज सो हर्ट, आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड कि मैंने कहा ये क्या है, ना आगा ना पीछा, ना सर ना पैर। अच्छा, तो तंजीमें नौ ज़रा जाती है, तंजीम करो। जिंदगी सवाए तंजीम के कुछ नहीं है। मैं बार बार पता नहीं, यहाँ बाजारी बातें ज़्यादा समझ में आती हैं, जो एकेडमिक किस्म की बात होती है लोगों के पल्ले नहीं पड़ती। ज़िंदगी सवाए तंजीम के, सवाए डिसिप्लिन के है ही कुछ नहीं। मौत क्या है? इन्हीं अज्जा का परेशान होना। ह्यूमन बॉडी जब डिसिप्लिन को रिजेक्ट कर देती है, मौत वाक़ई हो जाती है। कोई कौम हमने को ठेका नहीं लिया हुआ, जिनके अंदर डिसिप्लिन था वो कहीं निकल गए, जो हमारी तरह आवारागर थे जलील और रुस्वा हो गए। देखो, अच्छा, अब रह गया बाकी बंदे जो आपने बात की है। आलिया हमजा खातून है, 1000 मर्द पे भारी है। अरबों का एक मुहावरा था एक ज़माने में कि हमारा फलां सवार 1000 पे भारी है। ये खातून होने के बावजूद 1000 मर्दों पे भारी है। अच्छा, इसके अलावा देखो, कमाल की बात है यार, मर्द तो पीछे रह गए इस सारे खेल में। यास्मीन राशिद है, आलिया हमजा है, सनम जावेद है, खतीजा शाह है, क्या बात है। और जरताज गुल, मैंने वो मिला था, मैं इनकी ये जो एडवोकेट हैं पीपल्स पार्टी के, नाम भूल रहा, एसएम जफर साहब के बेटे, अली जफर। कमाल, मैं हैरान रह गया। मैंने कहा वो इतनी, हाँ, जरताज गुल, मैं हैरान रह गया कि महीन सी एक पतली दुबली लड़की, यूं लगता था जैसे पता नहीं जगे मारिया लैलपुर डाका ते तारा खड़क गई ते पता नहीं की हो गया, ते मलंगी आ गया, ते फलां आ गया, ते सुल्ताना डाकू। पतली दुबली सी एक लड़की, बस सो कमाल है। लेकिन जिनको अल्लाह आज़म दे, ताकत दे, तो पंजाब में तो कम अज़ कम PTI के बुरे वक्त में ख़वातीन हमारी पीछे नहीं रहीं। तो ये प्राइड है ख़वातीन के लिए, बहुत ज़बरदस्त बात है। लेकिन ये तंजीम नौ के चक्कर में न रहना। जुनैद अकबर खान, तंजीम हुई नहीं, ये याद रखना। अदरवाइज इस तरह लेट डाउन होते हैं हर बंदे ने। मुझे खुद इमरान ने एक बार कहा था कि यार इन्होंने तो मुझे कहा, मैं तो बहुत तैयारी की, क्या हो गया आगे नहीं, पता नहीं क्या वो चमत्कार दिखाते रहे उसको। मतलब जब आए इक़्तिदार में तो पता लगा कि होमवर्क नाम की तो चीज़ ही कोई नहीं है ज़िंदगी में फोकस्ड होना। मैं आपको एक बात बताऊं, चलते चलते मेरे पास मैथ्स कम्युनिकेशन के बच्चे बच्चियां बहुत आते हैं, तो मैं हमेशा उनको एक बात करता हूं कि बेटा याद रखना, तुम्हें तपड़ी लगानी पड़ जाए ना ज़िंदगी में, झाड़ू देना पड़ जाए, तो तुम्हारी ये कोशिश हो कि मुझसे बेहतर तपड़ी कोई ना लगाए, मुझसे बेहतर झाड़ू कोई ना दे। काम करो, डिसिप्लिन के अलावा ज़िंदगी है ही कुछ नहीं।
جی بالکل درست کہا حسن صاحب. دوسری طرف پی ٹی آئی پنجاب کی چیف آرگنائزر عالیہ حمزہ نے ہی کہا ہے کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ پر شب خون مارا گیا, ہم اس کے خلاف مینار پاکستان پر جلسہ کریں گے. آپ کے خیال میں پنجاب حکومت اجازت دے گی؟ دیکھو بات سنو, اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. اس کی وجہ ہے کہ یہ دیں گے نہ دیں گے تب بھی ایکسپوز تو یہ ہو چکے ہیں, ان کے پلے کھ نہیں. اچھا اگر اجازت دیں گے, اگر نہیں دیں گے تو اس کا مطلب ہے کمپلیٹ سرنڈر ہے کہ ہم پوری طرح ایکسپوز ہو جائیں. کمپلیٹ سرنڈر اگر دیتے ہیں, نہیں دیتے پھر بھی. لیکن اگر دیں گے اجازت, یہ بھی سن لیں پی ٹی آئی والے, میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا ہوں, ان سب کو پتا ہوگا, پولیٹیکل ورکرز ہیں, میرا تو کوئی تعلق نہیں. تو ایسا ہی ہے جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ دودھ تو دیا لیکن مینگنیاں ڈال کے. یہ مینگنیاں زیادہ ڈالے گی نون لیگ, دودھ کم ہوگا. اجازت ہوگی تو اس طرح کی ہوگی. تو اگر یہ نہیں کرتے تو تم تماشا دیکھنا, وہ جو فیمس مجھے سن نہیں یاد رہتے جو تھا پی ٹی آئی کا, جہاں سے پی ٹی آئی کا ٹیک آف ہوا, اس سے بڑا جلسہ ہوگا. یہ میں نہیں جانتا یہ کیا کریں گے. یہ ان کی کامن سینس, ان کے دماغ میں اگر کوئی ان کا ویژن ہے یا یہ سوچنے والے لوگ ہیں, دیں گے زیادہ خطرناک, نہیں دیں گے اس سے بھی زیادہ خطرناک. بس باقی مجھے کیا پتا یہ کیسے سوچتے ہیں یا سوچتے بھی ہیں کہ نہیں, میں تو نہیں ان لوگوں کو جانتا. جی بالکل درست حسن صاحب. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. اخباری خبر کے مطابق ایف بی آر نے نئی گاڑیاں خریدنے کا معاملہ فی الحال روک دیا ہے, جبکہ سینیٹر فیصل واوڈا کا کہنا ہے کہ معاملہ اٹھانے پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں. ہاں ریڈز ہو رہی ہیں. فیصل واوڈا مجھے, اچھا دیکھو بات سنو, زندگی میں وہ بھی جو اسلام آباد وغیرہ کو شادی وادی تھی, اس پہ زندگی میں ایک بار ملا ہوں, لیکن چونکہ منہ پھٹ آدمی, دھڑلے سے بات کرتا ہے, ٹھوک کے بات کرتا ہے, مجھے اچھا لگتا ہے. چونکہ اپنے سے ملتے جلتے لوگ جو ہیں وہ آپ کو اچھے لگتے ہیں. ایف بی آر کو رنگے ہاتھوں پکڑا, جس کے بعد سینٹ کی قائمہ کمیٹی فائنانس والا وہ انہوں نے نوٹس لیا. موٹر شو رومز پہ ریڈ شروع ہو گئی جس کی کوئی مثال ہی نہیں ملتی. فٹافٹ یوں چٹکی بجاتے سرچ وارنٹس بھی نکلوا لیے گئے. ایف بی آر کا ٹوٹل سٹاف 1087 افراد پہ مشتمل ہے, اور اتنی ہی یعنی 1087 گاڑیاں خریدنے کی منظوری دی گئی. کمال ہے, چونکہ ہدف تو اپنا پورا کر نہیں سکتے. اچھا کوئی نیڑے تیڑے ہی پہنچ جاؤ, وہ بھی نہیں ہے. تو کیا ہے یہ, کوئی پرائیویٹ کمپنی ہو وہ اپنی مارکیٹنگ ٹیم کو ایک ٹارگٹ دے اور انہی کی طرح کا وہ رزلٹ ہے, ٹھڈے مار کے نکال دیں گے. بتائیں مجھے کسی پرائیویٹ کمپنی کی مارکیٹنگ ٹیم کو, ڈائریکٹر مارکیٹنگ کو ہدف دیا جائے ٹیم کو کہ یہ ٹارگٹ تم نے اچیو کرنا ہے, کوئی 19 20 18 20 کا, ان کا تو حال ہی کوئی نہیں ہے. سیلری کے علاوہ قومی خزانے سے اربوں روپیہ بونس کی شکل میں وہ علیحدہ کو ڈکور جاتے ہیں. اچھا فیصل واوڈا نے کہا ہے کہ میں نے تجویز دی کہ سوزوکی آلٹو مرتے ہو, کون ہو تم, آگا پیچھا کیا ہے. جنیجو صاحب نے کیا تھا کام, اس کو ریورس کر دیا گیا. حالانکہ جنیجو ایک سردار آدمی, ایک ٹھیک ٹھاک کھاتا پیتا آدمی تھا, تگڑا آدمی تھا. اس نے سوزوکیاں ٹکتی نہیں, سوزوکی پہ طبیعت ان کی. اچھا یا دوسری گاڑیاں. آگے فیصل واوڈا نے کہا کہ میں نے تجویز دی کہ یہ چھوٹی گاڑیاں, اور وزراء کہتے تھے کہ آپ کہہ تو ٹھیک رہے ہیں لیکن ہمارے بس میں کچھ نہیں. تو وزارتاں چھڈو یا چھوڑو ایک سیکنڈ کے لیے. ایک پروفیشنل دیانتدار آدمی ہو. میں نے ایک گروپ چھوڑا تھا لاہور سے, میں نام لے دیتا ہوں, لشکر اور اساس, دوپہر کا اخبار, پہلے دن نمبر 1 اس کو میں نے لانچ اس طرح کیا تھا. دوسرا وہ ٹھیک جا رہا تھا, وہ مالکان کو اتنا کوئی وہ بخار چڑھ گیا اس کی سکسیس کا. لائل پور سے, فیصل آباد سے بھی شروع کر, ملتان سے بھی شروع کر, کراچی سے بھی شروع کر. اچھا میرا کیا لینا دینا تھا, کرتے رہو, میں تو اسٹیک ہولڈر نہیں تھا. آئی لیفٹ دی آرگنائزیشن. میں نے کہا گروتھ کا کوئی ایک سسٹم ہوتا ہے, کوئی طریقہ ہوتا ہے, اس کو فیز آؤٹ کرو.
गो स्लो. लेकिन नहीं, उनको इतना बुखार चढ़ गया कि उन्होंने धड़ाधड़ कराची से भी जाके निकाल लिया. मैंने कहा तुम बेड़ा गर्क करोगे अपने इदारे का, मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता. आई लेफ्ट दैट ऑर्गेनाइजेशन. 1, 2, 4 हज़ार 2,000 बंदा नहीं, पता नहीं कितने लोग इस बात के गवाह. तो ये अगर तुम नहीं करते तुम्हारी सुनता क्या है. सही. कोई छोटी सी स्कूटी टाइप रख लो, उसके ऊपर पाकिस्तान का झंडा लगा के घर में शौक पूरा कर दिया करना. लेकिन मुसीबत ये है ना कि रोकड़ा नहीं जीने देता. आगे चलें. नेक्स्ट खबर है साहब, अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक बड़े पैमाने पर टैक्स चोरी का खदशा पैदा हुआ है. 59 लाख रिटर्न्स में से 26 लाख की काबिल टैक्स आमदन सिफर होने का इंकशाफ हुआ है. चेयरमैन FBI के मुताबिक सिर्फ 12 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने अपने जमा कराए गए टैक्स रिटर्न्स में 10 अरब रुपए की दौलत जाहिर की है. अंदाज़ा लगाओ. मेरे लिए इसमें कोई बात भी वैसे नई नहीं है, सब सॉरी घिसी पिटी बात. कौन सा महकमा है, देखो बात सुनो, मैं एक सादा बात करता हूँ, जो को मर्जी सोचता भौंकता रहे. अदलिया से लेके इंतज़ामिया तक या फलां तक या टमकान तक या आपका वो जाली दूध पता नहीं 24 करोड़ लीटर डेली, वो सारे आदाद व शुमार दुनिया में रैंकिंग होती है मुख्तलिफ इदारों की, अदलिया समेत. कहाँ खड़े हो तुम सवाए एक इदारे के. कैन यू डिनाई दैट. इसलिए वो लीड करते हैं, डोमिनेट करते हैं. तुम तो हो ही कुछ नहीं, तुम्हारी तो औकात ही कोई नहीं. कौन सा इदारा है, तुम्हारा पासपोर्ट कहां खड़ा है, नेम एनीथिंग. बिल्कुल थर्ड क्लास और निचले 3 ग्रेड में आते हो. एक इदारा है, फिर बातें भी करनी है. अच्छा 12 अफराद ऐसे हैं, यानी अरबपति आजकल मेरी तो समझ से बाहर है. एक ज़माने में जब मैं बच्चा था तो एक फिल्म आई थी 7 लाख की जायदाद, 7 लाख का मकान, 7 लाख का फलां, मतलब इस तरह करके. वो भी 28 लाख बनता होगा, 4 चीज़ें साथ साथ. बहुत खूबसूरत फिल्म थी. संतोष साहब थे, सबिया खानम थी, और आए मौसम रंगीले सुहाने नीलों पे पिक्चराइज हुआ और वो स्टार बन गई. अच्छा तालिश इंट्रोड्यूस हुए वहाँ से. बच्चा था मैं, स्कूल गोइंग किड. 7 लाख फलाना लाखपति है जी, ये मुहावरा होता था. आज इट पुटो करोड़पति है. अरब क्या रह गया अब. ये तो टोटल एक जादू नगरी है ना. नोट पे आज भी 5,000 निकाला, औकात उसकी 2,000 भी नहीं रह गई. तो 10 अरब रुपए सिर्फ 12 लोग हैं. एक कैसा यार दिलचस्प मुल्क है. इनके लिए गाड़ियां हैं, इन्होंने टटुआ तो फेरो, पट्ठे पुट्ठे भी खुद खवाण उन्होंने. मतलब जो परफॉर्मेंस है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में, जिस तरह बोनसेस मिलते हैं, ये होता है वो होता है, इंसेंटिव्स दो. काम अगर करते हैं तो ठीक है. रह गया तनख्वाहदार तबका. मैं जो लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाह रहा हूं मैं कर नहीं सकता. उसमें तुम्हारा क्या औकात है, क्या कमाल है, इसमें तुम्हारा क्या कमाल है. अब ये चाहते हैं इस मुल्क में ये कल्चर आम हो जाए कि बंदा कहे, जो भी उसने ग्रुप या कोई जो भी ज्वाइन करना है, कि भाई बात सुनो, मेरा पैकेज कागजों में होगा 50%, बाकी तुम दोगे मुझे कैश में. ये बहुत से लोग कर रहे हैं, और कुछ ऐसे भी हैं जो नहीं कर रहे हैं, वो बहुत कम है. ये उनको भी निकालना चाह रहे हैं उस दायरे से. क्या करोगे फिर. कोई शर्म हया नहीं. जेड़ा काबू चढ़ गया उन्होंने छोड़ लो, बाकी ठीक है, जो मर्जी कर दे रहा हूँ. चले आगे. सही. अच्छा साहब, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि सूबे की जिम्मेदारी पीपल्स पार्टी की है. हम दूध के धुले नहीं लेकिन अच्छे हैं. ताजे बिरादरी चुगली ना लगाए. कोई शिकायत है तो हमें बताए. ये कंपें टांगती हैं जैसी उर्दू है. ओ भाई, चुगली का किसी और से मतलब पूछ लो अगर तुम्हें नहीं पता. चुगली और चीज है. उन्होंने तो सरेआम, मैं नहीं जानता किसने ये बात की, अखबारों में पढ़ा है, नाम नूम का मुझे क्या पता कौन है कौन नहीं. ये चुगली नहीं है. तंग आमद बजंग आमद है, या एहतजाज है, या फलाना. चुगली होती है पीठ पीछे ये वो सारा. मैं आपकी चुगली करूं बुराई. अगर मैं आपके मुंह पे कह रहा हूं चुगली कैसे हो गई वो.
اس نے تو سرعام یہ بات کی کہ مریم ہمیں دے دو، مراد شاہ تم لے لو. اب یہ اپنے ہی صوبے کا ایک کوئی تاجر یا کوئی ٹریڈر ہے، مینوفیکچرر ہے، مجھے نہیں پتا کون ہے، لیکن آپ کا سرعام بندہ وہ کہہ رہا ہے. تو میں کیا کروں بھائی؟ میں تو اسے چغلی نہیں سمجھتا، میں تو اسے دیانت سمجھتا ہوں. اس نے جو محسوس کیا اس نے کہہ دیا. وہ تو بددیانت نہیں ہے. چغلی نہ لگائیں. چغلی کیا ہے؟ چلیں. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، گزشتہ ہفتے میڈیا میں رپورٹ آئی کہ 6 چینی سرمایہ کار درخواست لے کر سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئے کہ پولیس کی مبینہ ہراسانی اور بھتہ خوری سے بچایا جائے، ورنہ لاہور یا واپس چین چلے جائیں گے. ایئرپورٹ سے لے کر رہائش گاہ تک پولیس کی جانب سے رشوت طلب کی جاتی ہے. ایئرپورٹ پر بلٹ پروف گاڑیوں کے نام پر گھنٹوں انتظار کرایا جاتا ہے اور رشوت دینے پر پولیس حکام اپنی گاڑیوں میں رہائش گاہ پہنچاتے ہیں. لیکن اب خبر یہ آئی ہے کہ چینی سرمایہ کاروں نے ہائی کورٹ میں دائر درخواست واپس لینے کی استدعا کر دی ہے. یہ ہفتہ بھر میں کیا ماجرا ہوا ہے؟ یہ تو میں نہیں جانتا. میں کوئی وہ نجومی یا پیش گوئیاں کرنے والا، یہ اندر کی خبریں، میں تو کوئی جاسوس ہوں، مخبر ہوں کسی کا، مجھے کیا پتا کیا ہوا ہے. لیکن ہمارے ہاں تو یہ نارمل ہے. منت اللہ کر لیا ہو گیا، پاؤں پکڑ لیے ہوں گے ان کے چبلوں نے، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. وہ جیسے ہمارے ایک پنجاب کے لیڈر کے بارے میں پیر بگاڑا صاحب نے کیا جملہ بولا تھا، وہ بھی شاید آپ کی پیدائش سے، شاید نہیں یقیناً پہلے کی بات ہوگی، کہ کمزور پڑتے ہیں تو پاؤں پکڑتے ہیں، ان میں جان پڑتی ہے تو گریبان پکڑتے ہیں. اب چائنیز کی طرف سے یہ گئی ہوگی، وہ جا کے ہاتھ پیر جوڑے ہونے ہیں، انہوں نے معاف کر دیتا. اور کیا، دیکھو یہ نئی بات ہے ہی نہیں. آپ کو اس پہ سوال رکھنا ہی نہیں چاہیے تھا، چونکہ یہ ہماری پہچان ہے، یہ ہماری زندگی ہے، یہ وے آف لائف ہے، یہ ہمارا کلچر ہے. یہاں اور کچھ بھی چلے نہ چلے، ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس. لیکن رشوت، کک بیک، کمیشن، یہ ٹھمک ٹھمک کے چلتے ہیں. مادری ڈکشٹ ایک زمانے میں کوٹ کی جاتی تھی اس طرح کے معاملات. یہ ساری چیزیں جو ہیں نا، وہ ماشاءاللہ سرعام چلتی ہیں. وہ کیا کہتے ہیں، وہ جو واک کرتی ہیں، یہ ماڈل شاٹ، یہ سرعام ہے. پوری دنیا میں ان کی گواہیاں موجود ہیں. لیکن کوئی نہیں ہے پوچھنے والا کہ کہاں سے لائی ہو یہ جھمکے، کیا کہہ رہے ہیں یہ جھمکے، کس نے دیے ہیں یہ جھمکے. تو یہ نارمل سی بات ہے. آپ نے سوال بنا لیا. اسلامی جمہوریہ پاکستان کی تو شناخت یا قرضے ہیں، بیکاری ہیں بیرون ملک، یا اللہ اللہ خیر صلاح، کچھ بھی نہیں ہے. جی صحیح. نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں حسن صاحب. اخباری خبر کے مطابق دنیا کے کئی ممالک کی طرح امریکی حکام نے پاکستان کے لیے بھی امداد بند ہونے کی تصدیق کر دی ہے اور کئی اہم منصوبے روک دیے ہیں. یہ امدادی پروگرام ابتدائی طور پر 90 روز کے لیے معطل کیے گئے ہیں. یار جو مدد، خیرات، بھیک ملتی ہے ان میں سے بھی بہت ساری کھائی جاتی ہے، ساری دنیا کو پتہ ہے. لوگوں تک تو پہلے بھی کچھ نہیں پہنچتا تھا. امداد بند ہونے سے جن کی صحتوں پہ اثر پڑے گا انہیں پریشان ہونے دو. اور دوسری بات، یہ بھیک پہ پلنا اور فلانا ٹمکانا، اس پہ ایک رد عمل یہ ہے. مجھے اپنا ایک بہت پرانا شعر یاد آ رہا ہے، میری وہ کتاب میں شامل ہے. سہلنگاری کی لگ جائے نہ بیماری مجھے، دست شفقت نہ بڑھا ضرب لگا کاری مجھے. شاید بھوک سے ہی تنگ آ کے کوئی شرم حیا کرنا شروع کر دیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کو گریبانوں سے پکڑ کے، عام آدمی کی. اور یہ میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا. تم سڑکوں پہ روک کے، تمبو لگا کے، وہاں کوئی روحانی محفلیں، اس وقت تمہیں یاد نہیں رہتا آقا کا حکم کیا ہے، رستے کے حقوق کیا ہیں. ہم نے دین کے نام پہ دین سے کھلواڑ شروع کیا ہوا ہے. منگتا دینے والا ہاتھ اور لینے والا ہاتھ روک دیں. یہ اگے کڑی لوگوں تک جا رہی ہے. سوال نہیں پیدا ہوتا، پرچے اترتے ہوں گے رستے میں. حسن صاحب مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ.
वेलकम बैक। हसन साहब, चीफ मिनिस्टर पंजाब ने लाहौर में बेहतरीन मयार की ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए सड़कों पर साइकिल और मोटरसाइकिल सवारों के लिए अलग लेन्स मुख्तस करने का फैसला किया है। मरहलावार लाहौर की सड़कों पर बाइकर्स लेन बनाई जाएंगी। बाइकर्स लेन बनाने के काम का बाकायदा आगाज़ भी हो गया है, लेकिन कुछ लोग इस पर एतराज़ करें कि क्या नया सिस्टम बना रहे हैं, आगे ही लाहौर की सड़कें तंग है, इस पर मज़ीद सेपरेटर्स लगाए जा रहे हैं वगैरह वगैरह। आपका क्या ख्याल है? ये घटिया सोच है, ये घटिया अप्रोच है और ये घटिया किस्म के ज़हन है। देखो, बड़ी से बड़ी सड़क भी इतनी हो जाती है अगर आपको ट्रैफिक सेंस नहीं है। इतनी बड़ी सड़क, मॉल से बड़ी सड़क तंग हो जाएगी, तंग सड़क खुली हो जाएगी अगर उसको साइंटिफिक तरीके से, वो चौड़ी लगेगी आपको। चौड़ी सड़क आपको तंग लगेगी अगर तमीज नहीं है, और तंग सड़क आपको चौड़ी लगेगी अगर आपको सलीका है, करीना है, तमीज है। ये एक आध को इनिशिएटिव पहले, बाकी बहुत ये अपने साथ ही ज्यादती करी है मरियम मुझे, लेकिन आपने मुझसे कमेंट का, मैं कमेंट कर रहा हूं। वो अपने आप को जरूरत से ज्यादा स्ट्रेच इन ट्राइंग टू अचीव, ये नहीं होना। कंटिन्यू, ये एक चीज, ये टर्म पता नहीं और कितने महीने हैं या कब है मुझे नहीं पता, ये एक चीज जिंदा रखेगी, बाकी कुछ भी नहीं होना। साफ सुथरा पंजाब, वो मैं अंदर से ही गंदा हूं, तुम कैसे कर लोगे? सफाई निस्फी ईमान है, मेरा ख्याल है आपकी सफाई निस्फी ईमान है, यही ख्याल मेरे हमवतनों का है। हाँ, बाइकर्स लैंड, सुभान अल्लाह। और बात सुनो, आप से ज्यादा बड़ा गवाह कौन हो सकता है? ये बात मैं कितनी बार कह चुका हूं कि पाकिस्तान का हुक्मरान तबका इतना बेहया और बेअक्ल है कि उनको ये नहीं पता कि अगर आप कौम को डिसिप्लिन, तरबियत गाह है, ये सड़क माँ है, मंजिल तक ले जाती है, तुम्हें चलना, उठना, बैठना, मुड़ना, सीधा चलना, मोड़ काटना, सब कुछ सिखाती है। ये माँ की तरह की चीज है। आपके रवैये घरों में, मोहल्लों में तब्दील हो जाएंगे। ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। ये मरियम ने जितने महाज खोली है ना, ये हिटलर वाला काम है, ये नेपोलियन वाला काम है, ये तो किसी खाते में नहीं, वो नाकाम हो गए। डोंट ओपन टू मेनी फ्रंट्स, काम करो 2-3 पूरी ताकत से और इंश्योर करो, जैसे चौधरी परवेज है आज भी 1-1-2-2 इसको रोकने की कोशिश की थी शहबाज शरीफ ने। ये हमारा टाइप है। लोगों ने कहा लोग बददुआएं देंगे। इसी तरह मेरा ज़ाती ख्याल ये है, तजावज़ात का खात्मा, बाइकर्स लेन, ये इतने ज़बरदस्त काम हैं। ये शो शाह वाली जो है ना, ये काम नहीं है। ये ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जिसके नतीजे में कौम की नफ्सियात तब्दील होती है, उनके रवैये तब्दील होते हैं। मैं तो हैट्स ऑफ, बहुत आला काम है, बशर्ते हाँ एक काम और करो, यहाँ इतना करना, अब सख्ती करो बहुत। याद रखो, सगी माँ भी, माँ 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 का व्यर्थ है, सगी माँ भी, सगे माँ बाप क्या कहते हैं, सोने का निवाला दो, शेर की आंख से देखो। बच्चों को अच्छा नहीं लगता शुरू में, लेकिन when he grows up, he really feels obliged, grateful. उस वक्त सख्ती बुरी लगती है। ये चूं चूं कर रहे हैं कुछ अहमक लोग। मुझे 2-4 मेरे अपने मुलाजिम, मैंने कहा शट अप, तभी सीखो। एक काम उसमें और ऐड करो कि मोटरसाइकिल के दोनों तरफ दाएं बाएं शीशे लगे हों, इंडिकेटर्स ठीक काम कर रहे हैं, सही। ये इसमें आप ऐड करो और पूरा फोकस, थोड़ा चलो लेकिन खूबसूरत चलो, ये नुकसान पहुंचाएगा। ये याद रखना। याद रखने के लिए एक आध बात ही काफी होती, एक मोहब्बत काफी है, बाकी उम्र इजाफी है। काम देख दो, तालिब 3, डोंट ओवर स्ट्रेच योर सेल्फ। हर चीज का एक सैचुरेशन पॉइंट है। इट्स एन अनप्रेडिक्टेबल कंट्री, पता नहीं कितना वक्त है, कब आनी जानी हो जाए। ये अचीवेबल काम है, ठोक के करो।
بہت ہی اچھا یار, میں بتا نہیں سکتا, چونکہ میرا تو یہ تکیہ کلام ہے کہ کیا حکومتیں تھیں 77 ایئرس. اپنے عوام کو تم نے کیا سکھانا ہے؟ اسکول گھٹیا, کالج کا آگا پیچھا کوئی نہیں, امتحانی مراکز نیلام ہوتے ہیں. اور اسٹیٹ کا کام ہے لوگوں کو, ہم سے کوئی وہ روحانی طور پہ اللہ معاف کرے ہمارے دین کی تعلیمات ان کی بہتر ہے ہم سے. اسٹیٹ نے ایک ایسا سسٹم بنایا جو تربیت کرتا ہے. کام روٹین میں چل رہا ہوتا ہے لیکن ایک تربیت ہو رہی ہے, پیشنس آ جاتا ہے. مثلا اگر آپ وائلیٹ نہیں کر رہے وہ سگنل کو, آہستہ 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 آپ کی طبیعت پہ اس کا اثر آنا شروع ہو جائے. پیشنس, لال بتی رک جاؤ. لیکن بہرحال بہت اچھا ہے جی, بہت ہی اچھا ہے, بالکل شاباش, بہت اچھا. جی حسن صاحب آگے چلتے ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق ذرائع نے بتایا ہے کہ لندن میں شریف خاندان پر نامعلوم افراد کی طرف سے پرتشدد حملے کا خطرہ ہے. پولیس نے انتباہ بھی جاری کر دی ہے. دیکھو پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کی پولیس ہے, ہماری نہیں ہے. ٹڈل, سمجھ آئی بات؟ انہوں نے جو کہا ہے اس کو بہت سیریسلی لیں, یہ مجھ سے بہتر جانتے ہوں. میرا تو آنا جانا ہی رہا ہے نا, میں تو وہاں رہتا, میں 1 مہینے سے زیادہ کبھی رہا ہی نہیں. ان کو بہتر پتا ہوگا, اس کو سیریسلی لیں, ٹھیک ہے. لیکن کمال کی بات ہے, اس میں 2 پہلو ہیں دکھ کے کہ ہم کس طرح کے لوگ ہیں, کس قسم کی دشمنی کو کہاں تک لے جاتے ہیں. یہ پرانے بلوچ ہوتے تھے, وہ کہتے تھے کہ انتقام, ہاں جی انتقام کب تک لینا چاہیے. وہ کہتے تھے بازو کو تیل لگاؤ, ایک بڑی مٹکی میں تیل ڈالو, تیل نہیں ہوتے جو نانوں پہ لگتے ہیں, بازو اندر گھساؤ, باہر نکالو, جتنے تیل ساتھ آ جائیں اتنے 100 سال انتقام لو. قبائلی اور طرح کی سوچ ہے. مہذب قوموں کی نہیں, کیا سوچتے ہوں گے وہ یہ آ رہے ہیں نا, 3 وزیر اعظم رہا ہے, ان پہ چھوٹا ہوں چمڑیا ہے فلانا, یہ تو ان سے اتنی نفرت کرتے ہیں لوگ. یہ کس قسم کے لوگ ہیں اور یہ کس قسم کے لوگ ہیں. اچھا ایک تو یہ پہلو ہے. دوسرا تم غور کرو کہ یار کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی, مجھے اکسا کے دکھاؤ. یہ تو کوئی بات نہیں نا کہ یہ کریڈٹ صرف انہی کو جاتا ہے کہ مقدس ترین مقامات سے لے کے لندن تک یہ صرف اعزاز انہی کو ملا ہے. یہ اچیومنٹ صرف انہی کی ہے. جو جس قسم کی گالی گلوچ, بدتمیزی, جہالت جو کچھ ہوتا ہے, اب معاملہ یہاں تک پہنچا ہے کہ لندن پولیس کو کہنا پڑا. اچھا یہ سلوک الطاف حسین صاحب سے کیوں نہیں ہوا بھائی؟ کیونکہ بندہ باہر نکلتا ہے. کبھی سنا آپ کے لیے وہ ولن ہوگا, ان کے لیے نہیں ہے پاکستانی. اچھا سکندر مرزا کون تھا, کیا تھا, کس پوزیشن, کن حالات میں گیا؟ نو, پیپل یوز ٹو میٹ ہم, ریسپیکٹ ہم وغیرہ. مصطفیٰ کھر, یہ جو جملہ مصطفیٰ کھر کا میں کوٹ کرنے لگا ہوں, میں اس کو سیریس نہیں لے رہا. یہ ابھی سیاستدان مارتے ہیں انتریاں بونتریاں. یہ اس طرح کا تھا کہ میں تو انڈین ٹینکس پہ بیٹھ کے آؤں گا. کئی سال وہاں کبھی کسی نے بدتمیزی کی سنا؟ ایک امان اللہ تھے, اللہ ان کو صحت زندگی دے, لاسٹ ٹائم ہی میٹ می, میں آئی کونٹ ریکگنائز ہم. ہوٹل میں کسی میں ملے, وہ تھے ان میں سے کسی کے, یا پتہ نہیں چیف منسٹر پتہ نہیں کون تھا اس کو, مجھے یاد نہیں, وہ ایڈوائزر تھے پیپلز پارٹی. ان میں بڑے سنجیدہ کیسز وغیرہ, ضیاء الحق پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے وہاں. چلو وہ تو ایک نون آدمی نہیں, لیکن کتنے نون لوگ میں نے آپ کو گنوائے. کبھی کسی نے کہا یہ اعزاز صرف ان کو حاصل ہے؟ وجہ کیا ہے؟ دیکھو یہ فارم 47 اٹ کانٹ بی ریپیٹڈ. گرگٹ رنگ بدلے گا لیکن یہ اب ریپیٹ نہیں ہونا. اور بات سنو, یہ ہم لوگ سطحی سی چیزیں دیکھ کے شروع ہو جاتے ہیں. میں کوئی ان کا مطلب, مجھے میرا ان کے ساتھ کیا لینا دینا. یاد رکھنا جب یہ جدے کہیں ہیں تو میرا فارم ہاؤس ان کے گھروں سے آگے گزر کے رائٹ پہ بیلی پور. تو میں نکلتا اس وقت بھی گھر سے کم تھا, بہت ہی کم. 1-2 بار میں گزرا, میرا دل خراب ہوا. ویران سڑک,
نو صفائی. اچھا ایک دو بندے بھی نہیں مین پہ, مجھے پتا ہے وہ کافی اندر جا کے گھر شروع ہوتے ہیں. دکھ ہوا مجھے بہت. میں نے کالم لکھا جاتی عمران سے صدا آتی ہے, اندازہ رکھو. یہ بس یہ اور طرح کی کہانی ہے. جو بات بری لگی, جو اچھی لگی, اچھا نہیں تھا. مجھے اس بات کی خوشی نہیں ہوئی کہ ان کو وہاں معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے, قطعاً نہیں, بالکل نہیں. بہرحال چلو ٹھیک ہے حسن صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.